वाज़ेह तौर पर ये बता दिया गया कि इस तरह की चीज़ों को किसी तौर पर भी कबूल नहीं किया जाएगा, ना इंडोर्स किया जाएगा, ना ऐसे किसी शख्स का साथ दिया जाएगा। कोई उनके चेहरे को पहचान नहीं पाया क्योंकि वो इस कदर बिगड़ चुका था तशद्दुद। फिर उन्होंने मैनेजमेंट से भी बात की। मैनेजमेंट ने यही कहा कि ये आप लोग का ज़ाती मामला है, इस पर कल अगर आपकी सुलह हो जाती है तो फिर हम क्या बात करेंगे। मुझे जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाए जाने की धमकियाँ भी दी जा रही हैं। मेरा इस सब में कोई कसूर नहीं है। आज अपने वीडियो पैगाम में अशफाक ने कहा कि ज़ारा से शादी के मुतल्लिक नुमाइका को पता था, उनकी रज़ामंदी से ये शादी हुई थी, यानी कि उनसे मैंने इजाज़त ली थी। फिर उन्होंने तमाम लोगों से माज़रत तलब की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फ़रा इकरार। आप तमाम देखने वालों को अपने चैनल में खुश आमदीद कहती हूँ, उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैर खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुशबाश अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हों। जनाब, आज की वीडियो में भी हम वही बात करेंगे कि ये जो घर पे मारपीट होती है, इसको क्या जायज़ करार दिया जाए या ये ठीक नहीं है। मैं तो पहले भी अपनी राय आपके सामने रख चुकी हूँ कि कोई भी हालात हों, कोई भी वाक़यात हों, इस तरह से हाथ उठाना ख़ातून पर काबिल मज़म्मत है और किसी सूरत भी कबूल नहीं है। अभी बहुत सी चीज़ें और सामने आई हैं और ये वाज़े कर दूँ आप तमाम लोगों पर कि किसी की ज़ाती ज़िंदगी को डिस्कस इसलिए किया जा रहा है क्योंकि उन्होंने ख़ुद सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया अपनी बात को कहने के लिए। पहले हम बात करते हैं कि नुमाइका ने जो चीज़ें सामने रखी उसकी भी कुछ अंदरूनी कहानी हम तक आई है। फिर अशफाक ने जो चीज़ें सामने रखी, अब उन्होंने अपना वीडियो पैगाम भी जारी कर दिया है। और उनकी जो तीसरी बेगम है ज़ारा अंसारी, उन्होंने भी अपने हवाले से एक्स पर यानी ट्विटर पर बात की है और कहा है कि मेरी ज़िंदगी को ख़तरा है, मेरी इज़्ज़त को ख़तरा है, मुझे धमकियाँ दी जा रही हैं। और मुकम्मल एक वीडियो पैगाम अशफाक की तरफ से जो सामने आया है वो भी आप तक रखूँगी। जो चीज़ें उनकी जानिब से कही गई हैं वही तमाम चीज़ें आपके सामने रखूँगी। फिर आपसे भी मेरा सवाल है, आप भी उस सवाल का जवाब ज़रूर दीजिएगा। तो कल की अपडेट मैंने आपको बता दी। उसके बाद एक बहुत बड़ी पेशरफ्त ये हुई कि ARY के ऑफिशियल अकाउंट से सस्पेंशन का नोटिस जारी कर दिया गया, यानी वाज़ेह तौर पर यह बता दिया गया कि इस तरह की चीज़ों को किसी तौर पर भी कबूल नहीं किया जाएगा, ना इंडोर्स किया जाएगा, ना ऐसे किसी शख्स का साथ दिया जाएगा। और सस्पेंड किया जाता है अशफाक को, यानी कि वो जो मॉर्निंग शोज़ की ड्यूटी सर अंजाम दे रहे थे वो उनसे वापस ले ली गई है। और अभी हम देख रहे हैं कि फैसल करीम उनकी जगह पर मॉर्निंग शो कर रहे हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कि नुमाइका जो है उन्होंने सोशल मीडिया पर आने से पहले, यानी ये उन्होंने बेबसी के आलम में जब ये पोस्ट लगाई सोशल मीडिया पर, उससे पहले वो ARY के ऑफिस गई थी। वहाँ पर उनकी मुलाकात कुछ कॉलीग्स से हुई और उनका बताना ये है कि हम पहचान नहीं पाए थे। हमने उनसे पूछा कि क्या हम इससे पहले आपसे मिल चुके हैं, तो उन्होंने कहा जी मैं नुमाइका हूँ जो आपके साथ काम कर चुकी हूँ। वो मॉर्निंग शो की टीम में प्रोडक्शन टीम में हुआ करती थी, प्रोड्यूसर थी। कोई उनके चेहरे को पहचान नहीं पाया क्योंकि वो इस कदर बिगड़ चुका था तशद्दुद। फिर उन्होंने मैनेजमेंट से भी बात की। मैनेजमेंट ने यही कहा कि ये आप लोग का ज़ाती मामला है, इस पर कल अगर आपकी सुलह हो जाती है तो फिर हम क्या बात करेंगे। बहरहाल उस दौरान अशफाक जो थे वो मंजर आम पर नहीं थे और ये भी इत्तलात है कि उन्होंने बेल बिफोर अरेस्ट ले ली थी। बहरहाल नुमाइका ने फिर आखिरी कदम के तौर पर सोशल मीडिया पर ये चीज़ें डाली। जब सोशल मीडिया पर ये चीज़ें सामने आईं तो अशफाक ने भी अपने दोस्त अहबाब कॉलीग्स के ज़रिए से कुछ चीज़ें सोशल मीडिया पर पोस्ट की। उसके बाद आज उन्होंने पूरा अपना एक वजाहती बयान रिकॉर्ड किया है। कल रात की अगर मैं बात करूं तो एक्स पर ज़ारा की तरफ से एक बड़ी रिक्वेस्ट की गई तमाम लोगों से और कहा गया कि मेरे बच्चे को मुझे धमकियां आ रही हैं, हमें जान का ख़तरा है। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि मुझे जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाए जाने की धमकियां भी दी जा रही हैं। मेरा इस सब में कोई कसूर नहीं है और ये बिल्कुल जायज़ नहीं है कि एक आप खातून की मदद करने के लिए दूसरी खातून की ज़िंदगी को इस तरह ख़तरे में डाल दें। मैंने कुछ गलत इक़दाम नहीं उठाया है और मैंने जायज़ तरीके से शादी की है, मेरे साथ ऐसा सलूक नहीं किया जाए। ये वो एक स्टोरी थी जो मैंने आपके सामने रख दी। अब हम बात करते हैं अशफाक ने जो वीडियो पैगाम जारी किया है। अशफाक के साथ मैं काम कर चुकी हूँ, पुराना जानती हूँ, उनकी पहली बेगम को भी मैं जानती थी, लेकिन चूँकि उनकी बेगम से अब वास्ता नहीं है, वो पुरानी बातें हो गई हैं, तो उस पर हम बात नहीं करेंगे। उनसे अलहदगी भी हो गई है। तीनों बच्चे उनके जो उस बेगम से थे वो नुमाइका के पास रहते थे और नुमाइका का अपना भी एक बच्चा है और नुमाइका से शादी के 7 महीने के बाद ज़ारा से शादी कर ली। और आज अपने वीडियो पैगाम में अशफाक ने कहा कि ज़ारा से शादी के मुतल्लिक नुमाइका को पता था, उनकी रज़ामंदी से ये शादी हुई थी, यानी कि उनसे मैंने इजाज़त ली थी। फिर उन्होंने तमाम लोगों से माज़रत तलब की। उन्होंने कहा कि मुझे पता है कि इस खबर के बायस आप तमाम लोग परेशान हुए हैं। मैं वो शख्स हूँ जो इस तरह की चीज़ों को कभी भी इंडोर्स नहीं करता
اس کے اگینسٹ بات کرتا ہوں، لیکن انسان کے کچھ حالات و واقعات ایسے ہوتے ہیں جب مجھ پر، میرے بچوں پر بات آئی، ہمیں برا بھلا کہا گیا، تو اس کے بعد میں نے یہ قدم اٹھایا۔ اب یہاں پر میں اس چیز کو بالکل انڈورس نہیں کرنا چاہتی، میں اس بات کو کسی صورت بھی جائز قرار نہیں دیتی، کوئی بھی وجہ ہو گئی ہو، آپ کے ساتھ کوئی انتہائی بدسلوکی کسی خاتون نے کی ہو، آپ کو اپنے جذبات پر قابو رکھنا ہے، آپ مرد ہیں، اپنے اعصاب پر قابو رکھنا ہے۔ ہاتھ اٹھانا کوئی بھی چیز اس کا جواز فراہم نہیں کرتی، میری نظر سے تو یہ اس کو رول آؤٹ ہی کر دینا چاہیے۔ بہرحال اشفاق کا جو بیان ہے وہ آپ کے سامنے رکھتی ہوں، جو ان کا پوائنٹ آف ویو ہے وہ انہوں نے کہا کہ جی میری بیوی زارا کے ساتھ نمائکہ کا رویہ بہت غلط رہا، اور جب سے ان سے شادی ہوئی وہ ان کو برا جانتی تھیں اور وہ کہتی تھیں کہ آپ ان کو ڈیورس دے دیں، اور اس وقت جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں میں ایک ذہنی اذیت سے گزر رہا ہوں، بہت زیادہ ڈسٹرب ہوں، میرے بچے اسکول نہیں جا پا رہے، وہ ٹراماٹائز ہیں، اور بچوں کے سامنے یہ سب ہوا تو اب وہ سب جو کچھ ہوا اس کی ذمہ داری آپ پر ہی عائد ہوتی ہے۔ بہرحال انہوں نے کہا کہ جو نمائکہ سے میرا بیٹا ہے ازدان، 1 ہفتہ ہو گیا میں نے اس کی شکل نہیں دیکھی، آپ نہیں جانتے کہ میں اس وقت کتنے سٹریس میں ہوں، اور انہوں نے کہا کہ میں اپنی جان بھی لے سکتا ہوں، کہ مجھ پر اتنا کڑا وقت ہے، میں اتنی تکلیف اور اذیت سے گزر رہا ہوں، اور اس پر تمام لوگ جج بن کر کوئی فیصلہ نہ دیں، معاملہ پولیس کیس ہے، اسے پولیس میں جانے دیں، قانون کا عمل مکمل ہونے دیں، اس سے پہلے مجھے قصوروار نہ ٹھہرائیں۔ انہوں نے کہا کہ میں سوشل میڈیا پر دیکھ رہا ہوں کہ بہت سے لوگ مجھے قصوروار ٹھہرا رہے ہیں، آپ کہانی کے دونوں رخ نہیں جانتے ہیں، اب دوسرا پہلو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا، وہ تو ہم کل سے ہی دیکھ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا پر چل رہا ہے۔ اور پھر انہوں نے اس بات کا اعادہ دوبارہ کیا کہ ہماری پوری فیملی بہت مینٹل سٹریس سے گزر رہی ہے، اور ایسے حالات و واقعات میں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ جس طرح کی چیزیں میرے خلاف ہو رہی ہیں، میں اپنی جان خود بھی لے سکتا ہوں اور کوئی بھی ہماری جان کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ نمائکہ میرا ایک ہستہ بستہ گھر تھا، اس کو بھی خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، پھر زارا کے ساتھ میرے تعلقات بھی خراب ہو رہے ہیں، اور اس وقت ہم بہت پریشر میں ہیں، خاص طور پر میرے بچے بہت زیادہ ٹراماٹائز ہیں۔ تو اشفاق نے یہ تمام چیزیں سامنے رکھی ہیں، اور اس سے یہ بات بھی واضح ہو گئی ہے کہ اب عدالتی اور قانونی کارروائی آگے بڑھے گی۔ اب پھر وہی بات ہے کہ جب سوشل میڈیا پر چیزیں آئیں گی، جب خود آپ سوشل میڈیا پر یہ چیزیں لے کر آئیں گے، ڈسکس کریں گے، پکچرز آئیں گی، ویڈیوز آئیں گی، اس خاتون نے چیزیں سامنے رکھیں، اشفاق کی طرف سے بھی چیزیں سامنے آئیں، پھر زارا کی طرف سے بھی چیزیں سامنے آئیں، سب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری کریکٹر اسیسینیشن کی جا رہی ہے، ایک دوسرے پر الزامات کا سلسلہ سوشل میڈیا پر ہی جاری ہے۔ تو سوشل میڈیا پر پھر لوگوں کو بھی ایک جواز ملتا ہے، وہ بھی آپ کی یہ تمام صورتحال کو ڈسکس کرتے ہیں، بات کرتے ہیں۔ بہرحال معاملہ عدالت میں ہے، قانون میں ہے، پولیس کیس تو آف کورس ہے، جس طرح سے ہم نے دیکھا تشدد ہوا ہے، اس لڑکی پر مارا پیٹا گیا ہے، اور مختلف لوگوں کی کالیگ رہے ہیں یہ تینوں، سب ایک دوسرے کے بارے میں یہ بتاتے ہیں کہ بہت اچھے بھلے انسان ہیں، کسی کو دیکھنے کے بعد یہ اندازہ نہیں ہو سکتا کہ وہ ایسا کریں گے۔ اشفاق کے ساتھ میں نے بھی کام کیا، بظاہر بہت ہی ایک خوش مزاج اچھا انسان ہے، لیکن اب یہ جو معاملہ ہے اس میں ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ غلط کون ہے، صحیح کون ہے، اور وہی بات ہے قانون تو فیصلہ کر لے گا، لیکن یہ جو معاملہ ہے نا اس طرح مار پیٹ کا یا اس طرح سے ہاتھ اٹھائے جانے کا، یہ ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ ہے، اور یہ ایک سوشل ایول بن گیا ہے، اس کو ہم کسی کی ذاتی زندگی سے نتھی نہیں کر سکتے، آج کوئی شخص ہے، کل کوئی ہوگا، پرسوں کوئی اور ہوگا، تو یہ چیزیں سامنے آتی رہتی ہیں، اس میں کردار بدل جاتے ہیں لیکن کہانی وہی رہتی ہے۔ اس کہانی کو رکنا ہوگا، اس میں میری استدعا یہ ہے قانون سے، عدالت سے بھی، کہ جو بھی کوئی فیصلہ ہے اس کو جلد کیا جائے، اور اس طرح کے ٹرائلز جو ہیں ان کو فوری طور پر نمٹایا جائے، تاکہ سزائیں ملیں۔ جب تک سزائیں نہیں ملیں گی ہونے والا کچھ نہیں، پھر ہم ڈسکس کر رہے ہوں گے، بات کر رہے ہوں گے، اور کسی کے لیے انصاف مانگ رہے ہوں گے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کرے، اور ذاتی معاملات میں بھی آسانیاں کرے، اور اس طرح کے رویے سے بچنے کے لیے اقدام کرنے چاہیے۔ اگر آپ کسی سٹریس میں ہیں، کوئی آپ کو مینٹل النس نظر آتی ہے، یا اپنی پرسنالٹی میں کوئی چیز نظر آتی ہے، تو اس کے لیے آپ سائیکیٹرسٹ کے پاس، سائیکالوجسٹ کے پاس جا سکتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ اپنے اس اینگر سے، اپنے اس رویے سے باقیوں کو نقصان پہنچائیں۔ اجازت دیجیے، جاتے جاتے وہی دعا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے پاکستان اور ہم سب پاکستانیوں کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔